अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मलिक मुश्ताक, और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फिर बनाते हैं आज मज़ेदार वीडियो। आज जुमा का दिन है। सबसे पहले मेरी तरफ से आप सबको जुमा का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। और आज की जो रूटीन है वो आपके साथ शेयर करते हैं। कॉलेज नहीं गया, छुट्टी है। आपको बताया था पिछले व्लॉग में, जिन्होंने नहीं देखा वो जाके देख लें कि एक दिन कॉलेज जाना होता है और एक दिन की छुट्टी होती है, क्योंकि दिसंबर टेस्ट हो रहे हैं ना, इस वजह से एक दिन छुट्टी और एक दिन गया, टेस्ट दिया और 12 बजे छुट्टी हो जाती है, घर आ जाते हैं। तो आज की रूटीन मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। मैं अभी उठा हूँ सुबह सुबह, तो अभी मैंने नाश्ता भी कर लिया है और तैयारी भी कर ली है। ये देख रहे हो सुबह सुबह का माहौल। ये देखो, ये नवाब बैठ के खा रहा है चारा। बेचारा थका हुआ है ना ज़्यादा, इस वजह से। अच्छा सलाम तो दो, क्या हाल है, ठीक हो? किधर जा रहे हो? उधर। व्यूअर्स, ये रहे हमारे जानवर और मैं आपको ले चलता हूँ उधर ही। ये अभी देख रहे हैं चारा इन्होंने खा लिया है, फिर भी खड़े हैं इधर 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 उधर देख। अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो? तबीयत से ठीक है? और अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। भाई ओ कमाल दा लाई जी होया ये व्यूअर, ये देख रहे हो सुबह सुबह भेड़ बकरियों वाले आ गए हैं और ये ले जा रहे हैं चराने के लिए। तो काफ़ी भेड़ बकरियां हैं, चाचू पे चला गया है तो ये अब पीछे जा रहे हैं। ये अब जाएंगे, सुबह सुबह जाते हैं और शाम को ये वापस आते हैं। चाचा क्या हाल है, ठीक हो? अवैस उरे आ, अवैस आमदुरा। अस्सलाम वालेकुम। क्या क्या खा रहे हो, क्या खा रहे हो? मुझे दिखाओ, वीवर को दिखाओ क्या खा रहे हो। सलाम दो, अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो? आमद आप भी सलाम दो, अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर, ये रहे हमारे हरे भरे खेत, कितने प्यारे लग रहे हैं, कितना प्यारा व्यू आ रहा है। और मैंने बिल्कुल शेव करवा लिया है, और अब मैं कैसा लग रहा हूँ आप सब कमेंट्स में ज़रूर बताएं। तो फिर अभी जुम्मे के लिए रेडी होते हैं, जुम्मे का टाइम होने वाला है, नहाते हैं, फ्रेश होते हैं। तो अभी नहाने ही लगा था तो कज़न आ गया, उसने कहा यार फ़िश उसको छील के मुझे दो। तो वो अभी बनाते हैं फ़िश, तो आपको दिखाते हैं। व्यूअर, ये रखी हुई है हमने मुंजी धूप पे सुखाने के लिए। ये फिर इसको ले जाएंगे छाड़े पे छड़वाएंगे और चावल निकलवाएंगे, फिर खाएंगे। ये देख रहे हो बड़ा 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 दाना है इसका, ये देख रहे हो, इसके चावल निकलवाएंगे आप। व्यूअर, ये रही बड़ी सी फिश, देख रहे हो। ये इसका रात को पेट चाक किया था, रात क्योंकि अंधेरा था इस वजह से ना नहीं बना सके, तो ये इसका पेट चाक हो गया। तो ये रही मिक्स फिश। तो अभी इसको तैयार करते हैं, बनाते हैं, तो आपको दिखाता हूँ। फिर मैंने फ़िश बना लिया है और इधर मुझे ना पतरा सा लग गया है, बड़ा दर्द हो रहा है यार। ये बड़ी मुश्किल थी यार, क्योंकि रात को लेके आए थे ना, तो सुबह तक पड़ी रही है, ठंडी हो गई है। अभी रेडी होते हैं, जुम्मे का पहली अज़ान हो गई है जुम्मे की, तो अभी जुम्मे पे जाते हैं। मैं भी रेडी होके आपके सामने आता हूँ। मैं बिल्कुल रेडी हो चुका हूँ, नहा भी लिया है और कपड़े भी चेंज कर लिए हैं। तो अभी करते हैं कंघी करके फिर निकलते हैं जुम्मे के लिए। टाइम भी होने वाला है, पूरा 1 हो गया है। तो अभी ना 1:45 जुम्मा होता है, तो अभी निकलते हैं जुम्मे के लिए। और मैं आपको अपने शूज़ दिखाता हूँ। वीवर, ये रहे मेरे शूज़, तो चेंज करते हैं शूज़, तो अभी निकलते हैं जुम्मे के लिए। तो अभी मैं चेंज करता हूँ ऐसे। ये लोग वीवर जूते पहन लिए, तो अभी निकलते हैं जुम्मे के लिए। वीवर, मैं जा रहा हूँ जुम्मे के लिए, रेडी हो चुका हूँ, तो कंघी भी कर लिया मैंने। तो अब जाते हैं जुम्मे के लिए। तो थोड़ी सी मस्जिद दूर है, इतना सफ़र नहीं है, पैदल जा रहा हूँ। तो अभी कज़न को कॉल किया है, वो कह रहा है मैं तो जंग किया हुआ हूँ, तो वो नहीं आएगा, मैं अकेले जाऊँगा, वो जंगी पढ़ लेगा। तो अभी ये देख रहे हो पीछे कितनी ठंडी ठंडी हवा चल रही है, बड़े मज़ा की। और ये देख लो हमारा विलेज, ये मामू का घर है। मैंने आपको बताया था पिछले व्लॉग में। अगर मेरा वो व्लॉग नहीं देखा तो वह जल्दी से जाएं, सब्सक्राइब करें चैनल को भी, और वो जाके व्लॉग्स भी देख लें। जिसको मेरा व्लॉग पसंद आता है वो मुझे जल्दी से कमेंट में बताएं ज़रूर।
اگر میری کہیں غلطی ہے تو مجھے وہ بھی کمنٹ میں ضرور بتائیں تاکہ میں اسے درست کروں اور پھر آئندہ کبھی غلطی نہ کروں۔ اگر یہ دیکھ رہے ہو کھجور کے درخت، یہ انشاءاللہ ایک دن ضرور بڑے ہوں گے، دیکھ لینا۔ وہ دیکھ رہے ہو اس جانوروں کا چارہ ہے، اور یہ ساری گندم ہے جو سال پورا ہم نے کھانی ہوتی ہے، یہ وہی ہے۔ تو ابھی نکلتے ہیں جمعے کے لیے، کافی دیر ہو گئی ہے، تقریباً ٹائم ہو گیا 1:12۔ تو میں جا رہا ہوں جمعے پہ، اور یہ فارم ہے، دیکھ رہے ہو فارم، اور یہ بچے آ رہے ہیں۔ ماشاءاللہ سے کتنا پیارا ویو ہے، آج آسمان بھی بڑا پیارا ہے، اور آج کوئی بادل شادل نہیں ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا جا رہی ہے۔ اور یہ دیکھو فارم، یہ پچھلے ولاگ میں نے آپ کو بتایا تھا، وہ ادھر سے ہی فش پکڑ رہے تھے لوگ، میں نے بتایا تھا نا آپ کو۔ اب یہ دیکھ لو سوکھ گیا ہے، میں آپ کو ادھر لے چلتا ہوں، دکھاتا ہوں آپ کو اندر جا کے۔ یہ دیکھو یہ بالکل سوکھ گیا ہے، اب اس میں اب شاید چل سکتے ہیں، نہیں جاتے یار، جوتے خراب ہو جائیں گے اندر۔ تو اتنی گہرائی ہے اس کی، دیکھ رہے ہو، اب دوبارہ سے اس کی مرمت کریں گے۔ یہ دیکھ رہے ہو نا پانی کی جو ہے نا، پانی نے مٹی اندر گرا لی ہے، تو یہ پھر سے ٹریکٹروں کے ساتھ اوپر لگائیں گے، اور پھر انشاءاللہ یہ کلیئر ہو جائے گا۔ اب یہ سوکھے کہ ابھی ان کو بہت ٹائم چاہیے سوکھنے کے لیے، ایک پورے سال پورا ان میں پانی کھڑا رہتا ہے، تو یہ ٹائم تو لیں گے پھر سوکھنے میں نا، یہ دیکھ رہے ہو۔ تو ابھی چلتے ہیں جمعے کے لیے، جمعہ پڑھ کے پھر آتا ہوں، آپ سے ملتا ہوں۔ ابھی جمعے کے لیے جا رہا ہوں، جمعہ پڑھ کے جیسے فری ہوتا ہوں تو ابھی پھر آپ سے ملتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارنا، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر آیت نازل کی تھی کہ او یہ بے عقل ہیں، بے شک بعد ازاں مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ایسی ہے جیسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم حیات ظاہری میں تھی۔ یہ سن کر ابو جعفر نے فروغنی کا اظہار کیا اور کہا کہ اے ابو عبداللہ، امام مالک رحمۃ اللہ قبلہ رو ہو کر دعا کرو یا رسول اللہ۔ الحمدللہ میں نے نماز جمعہ ادا کر لی ہے، تو اب میں مسجد سے نکل آیا ہوں باہر، تو اب میں جا رہا ہوں گھر۔ تو راستے میں جا رہا تھا تو راستے میں نا لوگ وہ فارم کر رہے ہیں نا خالی، تو اس میں سے پانی نکال رہے ہیں، وہ میں آپ کو وہاں لے چلتا ہوں، دکھاتا ہوں کہ وہ کیسے مطلب کہ پانی نکال رہے ہیں۔ تو موٹریں لگی ہوئی ہیں، 3-4 بندے ہیں فارم میں، اور پانی نکال رہے ہیں، ان میں سے اس فارم میں سے نکال رہے ہیں پانی، وہ دیکھ رہے ہو لوگ۔ تو میں ابھی آپ کو فش دکھاتا ہوں، ادھر فش ہیں، یہ دیکھ رہے ہو 1 2 اور 3، اور ساتھ یہ 4 چوتھی ہے، یہ 4 فش ادھر ہیں اور تیر رہی ہیں، جنہوں نے کھانی ہے آ کے پکڑو اور ان کو کھا لو، جنہوں نے بھی کھانی ہے تو آ کے پکڑ لو۔ میں پکڑ کے آپ کی طرف بھیجتا ہوں، چلو میرے چینل کو پھر سبسکرائب کر دو، تو میں آپ کو پہنچاتا ہوں یہ پکڑ کے۔ تو ابھی دیکھ رہے ہو پیچھے وہ مطلب کہ فارم کو صاف کر رہے ہیں۔ میں آپ لوگوں سے ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں، اگر میری اس ولاگ میں کوئی غلطی ہے نا، مطلب کام کہیں میں مسٹیک کرتا ہوں، تو آپ لوگوں کا کام ہے مجھے کمنٹ کر کے بتانا کہ اس جگہ پہ آپ نے غلطی کی ہے، تو انشاءاللہ میں وہ ٹھیک کرنے کی کوشش ضرور کروں گا۔ ویور میں پہنچ آیا ہوں کزن کے گھر، اپنے مطلب کہ ماموں کے گھر، تو میں آپ کو دکھاتا ہوں اس کا گھر، اور آپ کو لے چلتا ہوں ادھر۔ یہ دیکھو کیسا لگا آپ کو یہ ہوم، اس پہ پتہ ہے کتنا خرچہ ہوا ہے؟ آپ لوگوں کو نہیں پتہ اس پہ کتنا خرچہ ہوا ہے۔ اس پہ یہ صرف ایک بیٹھک بنانے میں نا 1 لاکھ روپے کا خرچہ ہوا ہے، 1 لاکھ کا، آپ کو لوگوں کو نہیں پتہ۔ میں آپ کو سیٹ اپ دکھاتا ہوں، مطلب کہ یہ گرل لگی ہوئی ہے، دیکھ رہے ہو، یہ ٹائی لگی ہوئی ہے نیچے، کتنی خوبصورت ہے، اور یہ پینٹ کروایا ہوا ہے، تو یہ سیٹ اپ ہے، مطلب کہ LCD لگی ہوئی ہے ادھر۔
اور یہ رکھے ہوئے ہیں پیارے پیارے پھول، دیکھ رہے ہو؟ جی جی، اور میں گھر دکھاتا ہوں آپ کو، یہ دیکھ لو کتنا پیارا سا گھر ہے۔ جس کو اچھا لگا ہے وہ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دے۔ 5:30 کا ٹائم ہو گیا اور ہو گئی شام، تو آج کی ویڈیو کو کرتے ہیں ادھر ہی اینڈ۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور مجھے اس وقت آپ کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میرے چینل کو کائنڈلی سبسکرائب ضرور کریں، اور پھر ملتے ہیں ایک نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔